आप देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बहुत अहम मामला है उज़ैर जान बलोच साहब, जो कि कलअदम पीपल्स अमन कमेटी के सरबराह भी रहे, लियारी गैंग वॉर के हवाले से मुतहरिक फिगर और पीपल्स पार्टी के साथ उनके ताल्लुकात के ऊपर एक सवालिया निशान लगा हुआ है, क्योंकि पीपल्स पार्टी वाले अब कह रहे हैं कि कभी हुआ करते थे उज़ैर बलोच साहब, हम जानते थे उनको, लेकिन हम अब वो पार्टी में नहीं है, वो पार्टी के कारकुन भी नहीं है। उनकी तस्वीर मौजूद है पीपल्स पार्टी के अहम अरकान के साथ। पीपल्स पार्टी में उनका किरदार क्या था, क्या नहीं था, वो हम डिस्कस करेंगे इस प्रोग्राम के अंदर। लेकिन ये बताना आपको मुनासिब समझते हैं कि उनकी गिरफ्तारी जो कि आर्मी की तरफ से हुई है, बहुत ही इम्पोर्टेंट कदम है। कई सवालात जुड़े हुए हैं इसके साथ। अब आगे क्या होगा, मेरा ख्याल है पीपल्स पार्टी वाले भी बड़ी शदोमत के साथ ये सोच रहे होंगे कि क्या लाइन ऑफ एक्शन जो है वो अडॉप्ट की जाए। मैं प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करता हूँ, मेहमानों का तारुफ कराता हूँ। हमारे साथ शौकत बसरा साहब, सेक्रेटरी इत्तलात पीपल्स पार्टी पंजाब, हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से। स्टूडियो में इस्लामाबाद में हमारे साथ मौजूद हैं कर्नल रिटायर्ड इनामुर रहीम साहब, माहिर कानून है। इम्तियाज़ गुल साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार, वो भी हमें ज्वाइन करेंगे। मैं बसरा साहब आपसे जानना चाहता हूँ, उज़ैर बलोच साहब कौन है? उज़ैर बलोच का तल्लुक कराची से है, लियारी का रहने वाला है, था, अब तो हो गया ज़ाहिर, अब तो पुलिस की कस्टडी में है या जी आर्मी की कस्टडी में है। जी आर्मी की कस्टडी में है। तो मेरा ख्याल में यही तारफ इसका था। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अभी जो इंट्रो में आपने कहा कि पीपल्स पार्टी ने इससे अपनी कह दिया कि अब हमारा कारकुन भी नहीं रहा। देखिए, पहली बात तो ये है अपना फैसल भाई जी, उज़ैर बलोच कभी भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ना कारकुन रहा है, ना इसके पास कभी कोई पार्टी का ऑफिस रहा है, ना इसके पास कभी कोई पार्टी का पोर्टफोलियो रहा है। अब इसको पीपल्स पार्टी से जोड़ने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। लेकिन मैं एक अर्ज करूं, फर्ज करें कि इसका हमारे कुछ लोगों से मिलना जुलना भी था, या वहां से हमारे जो लोग इलेक्ट हुए उनको इसने सपोर्ट किया। हम हमारे कायदीन भी एक फंक्शन में गए, अभी आप फुटेज जरूर चलाएंगे, वो वहां भी ये मौजूद था, चल रही है फुटेज। अच्छे बुरे लोग हर जगह पे मौजूद, मेरी गुजारिश, अच्छे बुरे लोग फैसल हर जगह पे मौजूद हैं, हर इदारे में मौजूद हैं। लेकिन उसको अगर ये कहा जाए कि पीपल्स पार्टी की सरपरस्ती हासिल थी, या पीपल्स पार्टी के कायदीन या पीपल्स पार्टी के वज़ीर आला की वो एनकरेजमेंट पे या गाइडेंस पे सारा कुछ कर रहा था, अगर किसी ने जुर्म किया है तो उसको बिल्कुल पकड़ा जाना चाहिए और उसको कैफे किरदार तक पहुंचना चाहिए। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ था, है और रहेगा। हमसे ज्यादा अदालतों को किसी ने फेस नहीं किया फैसल। अभी अब उज़ैर बलोच पकड़ा गया, मैं काफी दिनों से सुन रहा हूँ, अभी नहीं काफी दिनों से पहले से भी, कि वीडियोस पड़ी हैं, बहुत सारा मवाद मौजूद है। तो मुझे याद आने लग जाता है कि जब डॉक्टर आसिम को पकड़ा गया, क्या क्या स्टोरियां नहीं गढ़ी गई कि पीपल्स पार्टी के कौन कौन से लोग इसमें मुलव्वस है, सबके चेहरे सामने आ जाएंगे। आज 2 साल बाद डॉक्टर आसिम बाहर आ गया, मुझे तो किसी लीडर की ना उसमें इन्वॉल्वमेंट नजर आई, ना मुझे वो चोरी निसार बढ़ के मारते हुए नजर आते थे वहां पर इस्लामाबाद के अंदर, कि मेरे पास वो रिकॉर्डिंग्स मौजूद हैं, मेरे पास कुछ लोग आए हैं पीपल्स पार्टी की तरफ से, उन्होंने कहा है कि डॉक्टर आसिम को रिहा कर दें, अयान अली वाला मामला देख लें, एक आधा भी और भी बात कर रहे थे। ये करते हैं तो हम हुकूमत से तावन करने के लिए तैयार हैं। तो मेरे ख्याल में झूठ की ज्यादा उम्र नहीं होती है, और झूठे आदमी के लिए यही काफी होता है कि वक्त के साथ साथ सारी चीजें सामने आने लग जाती हैं। अभी आप प्रोग्राम आगे लेकर आप अभी प्रोग्राम आगे लेके बढ़ेंगे। उज़ैर बलोच के हवाले से मैं सिर्फ एक बात कह दूं, अब वो फौज की कस्टडी में है। मैं भी आपकी तरफ पूरी कौम की तरफ से मुतालबा करता हूं कि उसका पूरी कौम के सामने ट्रायल आना चाहिए, और जो हमें उससे कनेक्ट करने की कोशिश की जा रही है, गलीज किस्म की और गंदा प्रोपेगेंडा हमारी क़यादत के खिलाफ या पार्टी के खिलाफ किया जा रहा है, वो हक़ाइक़ कौम के सामने आने चाहिए। हमारा किसी के जुर्म के साथ कोई तल्लुक नहीं है। गंदा प्रोपेगेंडा से क्या मुराद है आपकी बसरा साहब? हाँ, मैं अर्ज करता हूँ, मैं बहुत सारे चैनल्स पे ये देख रहा हूँ कि एक सो कॉल्ड प्रोपेगेंडा शुरू हुआ है कि उज़ैर बलोच पकड़ा गया। आप देखें पीपल्स पार्टी के कौन कौन से लीडरों के नाम सामने आते हैं, कौन कौन से लोग इसमें मुलव्वस होते हैं, कौन कौन से लोगों ने उज़ैर बलोच को प्रमोट किया, कौन कौन से वो जहां जहां से भत्ते लेता था उनका हिस्सा था। मैं आपके प्रोग्राम के जरिए कह रहा हूं, मैं पीपल्स पार्टी का कारकुन हूं। ऐसा शख्स जिसके मुतल्लिक ये बात की जा रही है, अगर मैं फिर कहूं
اس نے جرم کیا ہے تو اس کو اس کے کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے. لیکن یہ پروپیگنڈا ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی کا میڈیا ٹرائل ہوا ہے. بلکہ میں یہ کہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی شروع دن سے ٹارگٹ کلنگ ہوئی شہید ذوالفقار بھٹو سے لے کے آنورڈ, لیکن ہم نے کبھی اس کا برا نہیں منایا. ہم ہمیشہ پیشنس کے ساتھ ان کو فیس کیا ہے. بالکل آپ کا ماضی موجود ہے. بسا صاحب مجھے غلط بات بھی نہیں نکلتی. میں یہ چند چیزیں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں. یہ خبر چھپی ہوئی ہے, ہمارے پاس موجود ہے. وزیر اعلیٰ سندھ سید قائم علی شاہ صاحب, آپ کے پہلے وزیر اعلیٰ صاحب, وزارت اعلیٰ کا حلف اٹھاتے ہی عزیر بلوچ کے استقبالیے میں گئے. عزیر بلوچ نے تقریب میں فریال تالپور, جو کہ ہمشیرہ ہیں سابق صدر آصف علی زرداری کی, عزیر بلوچ نے تقریب میں فریال تالپور کو قرآن پاک کا تحفہ دیا. اس ویڈیو میں عزیر بلوچ کی جانب سے پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کو دیے گئے استقبالیے میں وزیر اعلیٰ سندھ سید قائم علی شاہ صاحب, سابق صدر آصف علی زرداری کی بہن فریال تالپور, ڈیپٹی سپیکر سندھ اسمبلی شہلا رضا سمیت پیپلز پارٹی کے سینئر رہنماؤں کی شرکت دکھائی گئی. اور پیپلز پارٹی کے تمام رہنماؤں نے قرآن پاک پر عزیر جان بلوچ کی وفاداری کا حلف اٹھایا. پیپلز پارٹی کی رکن اسمبلی ثانیہ ناز نے عزیر بلوچ کی وفاداری کا حلف لیا. اب آگے سنیے, ایم پی اے جاوید ناگوری نے بھی ان کی وفاداری کا حلف لیا اور کہا اگر میں اس حلف کی خلاف ورزی کروں تو مجھ پر عذاب نازل ہو. بسرا صاحب, آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ لوگوں کی ملاقات ہوئی ہوگی, جانتے ہوں گے, یہاں پہ ان کی وفاداریوں کے حلف اٹھائے جا رہے ہیں پیپلز پارٹی کے ایم پی ایس کی طرف سے, ممبران کی طرف سے. فیصل بھائی ہماری پارٹی کی جانب سے آپ پہلے بھی اس معاملے کی تردید آ چکی ہے, میں تھوڑی وضاحت کر دیتا ہوں. بالکل وہاں پہ ہمارے یہ جن لوگوں کا آپ نے نام لیا ہے وہ پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ الیکٹ ہوئے, انہوں نے ایک تقریب کا اہتمام کیا جس میں ہمارے قائدین گئے. وہ پہلی بات تو میں کیٹاگوریکلی آپ کی بات کی یہ تردید کرتا ہوں کہ وہ عشائیہ عزیر بلوچ کی طرف سے تھا. اگر یہ بات ثابت کر دیں تاکہ میرے بھائی ہیں آپ یا آپ کو کوئی رپورٹر بتا دے کہ وہ عشائیہ عزیر بلوچ کی طرف سے تھا, تو میں چاہتا ہوں ہمیں بھی حقائق قوم کے سامنے آنے چاہیے نا. چلیں جی, عشائیہ عزیر بلوچ کی جانب سے نہیں تھا, چھوڑ دیں اس کنٹروورسی میں نہیں تھا. ٹھیک نہیں تھا, سن لیں, میں کہہ رہا ہوں نہیں تھا, ایک دفعہ نہیں 10 دفعہ کہہ رہا ہوں نہیں تھا. وہ تھا جو الیکٹڈ ممبران تھے, انہوں نے انوائٹ کیا اپنے وزیر اعلیٰ کو, ہماری قائد بھی گئیں وہاں پہ جا کر, اور اس کو میں ابھی تک مجھے وہ انٹرویو یاد ہے جس میں فریال تالپور صاحبہ سے انٹرویو لیا گیا, ان سے بھی یہی سوال پٹ کیا گیا. انہوں نے کہا کہ میں نے زندگی میں پہلی اور آخری دفعہ عزیر بلوچ کا نام اس پروگرام میں سنا اور ان سے شاید ملاقات بھی ہوئی, اس سے زیادہ ان کا ان کے ساتھ نہ کوئی تعلق, نہ کوئی لینا دینا, نہ کوئی اور بات تھی. اچھا میں آپ کو بھائی, ابھی آپ نے حلف کی بات کی, حلف بھی ہماری قیادت کے سامنے اگر کہیں لیا گیا ہے تو ہمیں اس بات کا اندازہ نہیں ہے. اس پروگرام میں عشائیے کے دوران جو میرا علم ہے کہ وہاں پہ صرف کھانا تھا, ملاقات تھی, پروگرام تھا, اس کے بعد قائدین ہمارے گھروں کو آ گئے. اچھا میں اس سے بات ایک آگے بڑھانا چاہتا ہوں. کیا معاملہ کیا تھا, یہ عزیر بلوچ صاحب وہاں پہ کیا کر رہے تھے, یہ کس چیز کی حلف ہو رہے تھے, اور ان کا بیک گراؤنڈ پیپلز پارٹی کے کسی شخص کو نہیں پتا تھا آپ کہہ رہے ہیں. فیصل بھائی میں بتاتا ہوں, عرض کرتا ہوں, عزیر بلوچ, اب میں ایک فنکشن کرتا ہوں, میں بہت سارے لوگوں کو بلاتا ہوں, جو عزیر بلوچ ہے وہ ان کا سپورٹر ہوگا, اس سے میں بالکل ڈینائی نہیں کرتا کہ جو لوگ الیکٹ ہو چکے, لیاری میں اس کا عزیر بلوچ کا ایک اچھا بلا اثر و رسوخ تھا, اس کے معاملات تھے, یہ مجھے اندازہ ہے, میں بھی کراچی آتا جاتا رہتا ہوں. کس قسم کا اثر و رسوخ تھا وہ بھی آپ کو پتا ہے؟ ہاں مجھے پتا ہے کہ ریپوٹیشن, میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں, جو اس کی جنرلی ریپوٹیشن تھی, جو اس کی عوام و ناس میں رائے تھی, وہ اچھی نہیں تھی. پیپلز پارٹی والوں کو چاہیے تھا اس کو گرفتار کروا دیں, پولیس کو بلاتے, جیسے آپ نے آپریشن کروایا جب وہ کیا نام ہے اویس مظفر ٹپی صاحب لیاری سے الیکشن لڑنا چاہ رہے تھے, وہ اس وقت آپ نے آپریشن کروا دیا جب وہ بات نہیں مان رہے تھے, آپ کو تو چاہیے تھا ان کو گرفتار کروا دیتے کہ یہاں آپ کیا کر رہے ہیں. فیصل سنیے, بڑی اہم بات بتانے لگا ہوں. جب ہمیں پتا چلا کہ عزیر بلوچ جو ہے اس کے معاملات غلط ہیں, یہ غلط کاموں میں ملوث ہے, جب کراچی آپریشن شروع ہوا, کراچی آپریشن ہم نے سٹارٹ ہی لیاری سے کروایا,
اور اس کا آغاز وہاں سے کروایا جہاں پہ عزیر بلوچ جو تھا وہاں پہ وہ عزیر بلوچ صاحب اڑان بھر چکے تھے اس وقت، وہ ملک سے باہر جا چکے تھے جب کراچی کا آپریشن شروع ہوا. بسرا صاحب فیصل مجھے اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ وہ چلا گیا تھا یا ادھر تھا. میں جو آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں، ہم نے جو عزیر بلوچ کا گڑھ تھا جہاں پہ وہ سنا بدماشی کرتا تھا یا اس کے معاملات غلط تھے، پیپلز پارٹی نے جب آپریشن کراچی شروع ہوا تمام سٹیک ہولڈرز نے، جس میں رینجرز تھی، لا انفورسنگ ایجنسیز تھیں جن کو ہیڈ ہمارے چیف منسٹر کر رہے تھے، ہم نے اس آپریشن کا آغاز چونکہ ایم کیو ایم کے خلاف بھی ہونا تھا، باقی جماعتوں کے خلاف بھی ہونا تھا، ہم نے اس کا آغاز لیاری سے کروایا. اچھا اس دوران وہ بھاگ گیا، دنیا سے چلا گیا، لیکن وہ پکڑا گیا. اب وہ لا انفورسنگ ایجنسیز کے پاس ہے، اب فوج کے پاس ہے، تو اب اس کا کیس بھی فوجی عدالت میں چل رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ ملک کے خلاف سرگرمیوں میں شامل تھا، اگر وہ غدار ہے، اگر اس کے اتنے سیریس معاملات ہیں، تو بھائی کون سپورٹ کرے گا اس کو؟ یا کون کہے گا کہ یہ بندہ جو ہے اس کو سزا نہیں ہونی چاہیے؟ کوئی بھی نہیں، سب بھاگیں گے آگے. میں کرنل صاحب کو انوالو کرنا چاہ رہا ہوں. کرنل صاحب سب سے پہلے تو ہمیں یہ گرفتاری بتا دیجئے یہ کیسے ہوئی ہے، کیونکہ ہمارے دانست کے مطابق ایک شخص کو آرمی کی حراست کے اندر یا ملٹری کورٹ کے اندر مقدمہ تب چلایا جاتا ہے جب ایپیکس کمیٹی ریفر کرتی ہے صوبے کی فیڈرل گورنمنٹ کو، اور انٹیریئر منسٹری کیس بھجوا دیتی ہے ملٹری کورٹ کے اندر. تو اس کے اندر یہ پروسیس فالو کیا گیا ہے، آپ کیا کہتے ہیں؟ ایکچولی اس وقت ملک میں دو قسم کی ملٹری کورٹس ہیں. ایک ملٹری کورٹ ہے جو نئی آئینی ترمیم کے تحت بنائی گئی ہیں، اس کے تحت اگر کسی بندے کا کیس آپ نے ملٹری کورٹ میں بھیجنا ہے تو نیچرلی ایپیکس کمیٹی ریفر کرے گی، اور ایپیکس کمیٹی کے بعد فیڈرل گورنمنٹ کی پرمیشن کے ساتھ کیس ٹرانسفر ہوگا. لیکن آرمی ایکٹ کے اندر انہیرنٹ پاور ہے آرمی کی کہ کوئی بھی آدمی پاکستان کا شہری یا کوئی فارنر پاکستان کے اندر رہ کر سیکرٹ ایکٹ کی وائلیشن کرتا ہے اور پاکستان کی ڈیفنس فورسز کے متعلق یا پاکستان کی ڈیفنس اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں کوئی بھی انفارمیشن کسی کو بھی شیئر کرتا ہے، ٹھیک ہے، تو آرمی از امپاورڈ، آرمی کے پاس اختیار ہے 21D کے تحت اس کو گرفتار کرنے کا. آرمی کو اس کے لیے کسی سے پرمیشن نہیں لینی، آرمی اس کو گرفتار کر سکتی ہے، اور آرمی گرفتار کرنے کے بعد اس کا ٹرائل بھی آرمی ایکٹ کے تحت ہی کرے گی. یہ آرمی ایکٹ کے اندر انہیرنٹ سسٹم دیا ہوا ہے 21D کے تحت، جو بڑے 1953 کے ایکٹ کے اندر موجود ہے. ٹھیک ہے، اور اسی کے تحت عزیر بلوچ کی گرفتاری ہوئی کہ ان کے بارے میں جب یہ پتہ چلا، آرمی نے پہلے دن بھی آرمی کر سکتی تھی، لیکن میرا خیال ہے اس معاملے میں انہوں نے بڑا احتیاط کا تقاضا پورے کیے کہ تمام ایویڈنس اکٹھی کی جائے کہ اس کی کس حد تک انوالومنٹ ہے، اور ڈیفنس فورسز اور ڈیفنس انسٹالیشن کے بارے میں کون سی انفارمیشن انہیں فارن ایجنسی سے شیئر کی ہے. جب ان کے پاس وہ ساری انفارمیشن آ گئی تو اس کے بعد انہوں نے اس کو گرفتار کر لیا اور اپنی کسٹڈی میں لے لیا. رپورٹڈلی یہی میڈیا میں آیا اور انفارمیشن آ گئی، اس لیے تو ڈی جی ایس پی آر نے ظاہر ہے از اے ویری ریسپانسبل آفیسر. جب انہوں نے خود ہی کہا کہ ہم نے کسٹڈی لے لی ہے تو اس کا مطلب ہے انہوں نے تمام قانونی تقاضوں کے مطابق انہوں نے دیکھ لیا کہ ہی ہیز کمیٹڈ این offense under which attracts the 21D of the Army Act. ٹھیک ہے. اگر ہم اس کیس کو ایکویٹ کریں گے تو وہ جو پارلیمان نے فوجی عدالتوں کی منظوری دی ہے اس سے نہیں کریں گے، وہ نہیں ہے. اس کو آرمی نے کل بھوشن یادو کے ساتھ وہ بھی اسی طرح ہے، یہی ہوا اسی طرح. یہ آج کی ایک مثال نہیں ہے، اس سے پہلے بھی کئی لوگ ہیں جو اریسٹ ہوئے جنہوں نے کوئی ایسے جرائم کیے جو اسٹیٹ کے خلاف تھے، اور اس میں ان کی ڈائریکٹ جو نیکسس تھا وہ آرم فورسز کے تحت تھا یا ڈیفنس جنریشن کے تحت تھا. تو اس میں آرمی از دی کمپیٹنٹ اتھارٹی، آرمی چیف ایشو کرتے ہیں، اس کے بعد بندہ گرفتار ہو جاتا ہے اور اس کے بعد آرمی ایکٹ کے تحت اس کے تحت کارروائی ہوتی ہے. یہ پروسیجر دیا ہوا ہے. یہ اس پروسیجر میں بھی جو اجازت دی گئی ہے وہ آرمی چیف کی طرف سے دی گئی ہے. آرمی اتھارٹیز وہاں لکھی ہوئی ہے، جو بھی فار ایگزامپل یہ کور کمانڈ کمپیٹنٹ اتھارٹی دیکھیں نا، اگر یہ میٹر وہ ظاہر ہے آرمی میں ایک چین آف کمانڈ کا سسٹم ہے، اور اس کے تحت اس کی جب انفارمیشن آ جاتی ہے تو کوئی بھی کمانڈر ہے آفٹر گیٹنگ دی اپروول فرام دی چین آف کمانڈ اس کو اریسٹ کر لے گا، اور اریسٹ کرنے کے بعد اسی انفارمیشن کی بنیاد پہ اس کا ٹرائل ہوگا. ٹھیک ہے. اور آرمی کے جو اپروول جو ہے جس کی آپ آرمی میں اپروول ظاہر ہے اپروول از آلویز بائی دی آرمی چیف، بائی دی آرمی چیف. تو آرمی چیف صاحب کے پاس یہ مقدمہ گیا، جس کا مطلب ہے کہ آرمی چیف کے پاس جب انہوں نے مقدمہ رکھا ہوگا تو شواہد ساتھ رکھے ہوں گے کہ عزیر جان بلوچ صاحب گو کے دہشت گردی، قتل و غارت گری، بھتہ گری میں بھی تو ملوث ہوں گے، لیکن ان کے خلاف جاسوسی کے الزامات ہیں ریلیٹنگ ٹو ڈیفنس فورسز، ڈیفنس فورسز کے حوالے سے سیریس چارج. جی بالکل. اچھا ناظرین، ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. کرل صاحب بڑی امپورٹنٹ بات کر رہے ہیں.
ایک طرف پیپلز پارٹی کے ساتھ تعلقات, دوسری طرف آرم فورسز کے حوالے سے یا آرم فورسز کی انسٹالیشن کے حوالے سے جاسوسی کا الزام. تو اگر دوران مقدمہ سماعت کے دوران عزیر جان بلوچ صاحب کہتے ہیں کہ مجھے تو فلاں پیپلز پارٹی والا بندہ کہہ رہا تھا کہ آپ یوں کیجئے اور آپ یوں کیجئے, تو پھر ان افراد کا کیا بنے گا جن کا نام عزیر جان بلوچ لیں گے؟ بلکہ آپ میڈیا کے اندر جاتی ہے یا تعلقات کی بات کی جاتی ہے, کیا آپ اس کے بارے میں سمجھتے ہیں؟ کتنا گہرا تعلق آپ کو جو میڈیا کے تھرو نظر آیا یا بات چیت کرتے ہوئے انفارمیشن نظر آیا, کتنا گہرا تعلق محسوس ہوتا ہے آپ کو؟ دیکھیے, یہ تو میڈیا رپورٹوں سے اور فوجی یا حکومتی اداروں کے دعووں سے قطع نظر ہم سب کو معلوم ہے کہ اس ملک کے مختلف حصوں میں مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں اور کرمنل سنڈیکیٹس جو ہیں, جس کو آرگنائز کرائم بھی کہتے ہیں, ان کے درمیان تعلق موجود ہے. باقاعدہ جرائم کی سرپرستی بھی ہوتی ہے, چاہے وہ بلوچستان ہے, سندھ ہے, پنجاب ہے. یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. اب اصل مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ کیا جن اداروں نے عزیر بلوچ کی ابھی تفتیش کی اور اس کو اپنی تحویل میں لے لیا ہے, وہ اپنے دعووں کو ثابت کر سکیں گے کہ نہیں؟ کیونکہ آپ کو یاد ہوگا ڈاکٹر عاصم حسین کے بارے میں بھی ہمیں یہی بتایا گیا کہ وہ 452 ارب روپے کی کرپشن میں ملوث ہیں وغیرہ وغیرہ. بڑے سنگین نوعیت کے الزامات تھے. ایان علی کے بارے میں بھی بڑے سنگین الزامات تھے. لیکن آپ نے دیکھا کہ چونکہ اس معاشرے میں کچھ کردار کی کمی ہے بحیثیت مجموعی, خاص طور پہ حکمران طبقے میں, کہ کس طرح پنجاب کے ایک سابق گورنر نے ایان علی کا مقدمہ لڑا, بڑے بڑے وکیلوں نے, حالانکہ ان سے پیسے پکڑے گئے تھے براہ راست. تو میں یہ کہوں گا کہ بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آیا چاہے وہ فوج ہے چاہے حکومت ہے, وہ الزامات لگا کر انہیں اپنے منطقی انجام تک کیس کو پہنچاتی ہے یا نہیں, یا پھر مصلحت کا شکار ہو کے کرائسس مینجمنٹ کے موڈ میں چلی جاتی ہے, ایک کو دوسرے کے خلاف, دوسرے کو تیسرے کے خلاف استعمال کرنے کی جو پرانی روش ہے, اگر وہی جاری رہی تو عزیر بلوچ کے حوالے سے جو کچھ کہا جا رہا ہے, میں نہیں سمجھتا اس میں سے بہت کچھ نکلے گا. امتیاز صاحب, ابھی ہم کرنل ریٹائرڈ انعام الرحیم صاحب سے گفتگو کر رہے تھے, اور ان کا بڑا وسیع تجربہ ہے آرمی ایکٹ کے تحت جو کیسز چلائے جاتے ہیں اس حوالے سے. ان کا کہنا ہے کہ اگر کسی شخص کو پیورلی آرمی ایکٹ کے اندر گرفتار کیا گیا ہے, جیسے کلبھوشن یادیو کو سزا ہوئی, وہی ایک مثال بنتی ہے عزیر جان بلوچ صاحب کی گرفتاری کی, اور اس کے لیے اپروول کرنل صاحب کہہ رہے تھے comes straight from the top, آرمی چیف سے اپروول آتی ہے. تو جب وہ آرمی چیف صاحب کے سامنے مقدمہ رکھتے ہیں یا کیس رکھتے ہیں تو ظاہری بات ہے وہ شواہد بھی رکھتے ہوں گے. دیکھیے, جب ڈاکٹر عاصم حسین کو گرفتار کیا گیا تھا وہ بھی رینجرز نے کیا تھا, اور میرا خیال ہے اس وقت بھی اپروول فوج کے سربراہ کی طرف سے آئی تھی, جو کہ جنرل ہیڈ کوارٹر کے کرتا دھرتا تھے اس وقت. تو وہ آپ نے اس کیس کا حشر دیکھ لیا ہے. بنیادی طور پہ مسئلہ یہ ہے کہ ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ, سویلین حکومت, وہ ایک ہمیشہ سمجھوتے کی ایک سیاست پہ عمل پیرا ہوتے ہیں, ایک دوسرے کے خلاف لوگوں کو استعمال کرتے ہیں, جس کی وجہ سے ہمارے بہت سارے ایسے کیس جنہیں پاکستان کی بقا سے منسلک کیا گیا وہ کسی نتیجے تک نہیں پہنچ سکے. اس قوم کی بدقسمتی یہی ہے, اور غالباً بڑی شدید خواہش بھی یہ ہے کہ جب الزامات لگتے ہیں سنگین نوعیت کے, ان الزامات کے تحت پھر قرار واقعی سزا بھی ان لوگوں کو ملنی چاہیے, اور اگر وہ ثابت نہیں ہوتے تو پھر ان لوگوں کو سزا ملنی چاہیے جو یہ بڑی بڑی چارج شیٹیں لگاتے ہیں, 2-2 گھنٹے کی پریس کانفرنسیں کرتے ہیں اور ثابت کر لوگوں کو باور کرانے کی کوشش کرتے ہیں کہ متعلقہ صاحب یا صاحبان یا گروہ نے کتنی شدید کرپشن کی ہے. ٹھیک ہے, اب شوکت بسرا صاحب, ہم جاننا چاہتے ہیں آپ کی پارٹی کے حوالے سے کیا جو آفیشل پارٹی لائن ہے عزیر جان بلوچ صاحب کے حوالے سے وہ کیا ہے؟ آپ کو کیا کہا گیا ہے کہ آپ عزیر جان بلوچ صاحب کے حوالے سے کہیں؟ پہلی تو فیصل, جو بھی شخص پاکستان کے خلاف مخبری میں یا سازش میں شامل ہو, یا وہ جاسوس ہو, اینٹی سٹیٹ ہو, تو میرے خیال میں اس کا انجام سزائے موت سے کم نہیں ہونا چاہیے. اس میں قطعی کوئی دو رائے نہیں.
जिस तरह कुलभूषण यादव का, उसका भी एक दहशत गर्द का किरदार था। अभी जो बातें की जा रही हैं, जो एलिगेशन लगाए जा रहे हैं, मैं फिर कह रहा हूं कि जो दहशत गर्द है, जो लोगों के खून से खेल रहा है, जो लोगों की खून की जान का दुश्मन बना हुआ है, और जो मुल्क का गद्दार है, उसके लिए कोई क्या गुंजाइश है? उसके लिए तो कोई गुंजाइश ही नहीं है। हाँ, अब आपने बात कही, अभी मैं सुन रहा था, पाकिस्तान का मसला ये हो गया है कि हम लोग ओवर जजमेंटल बहुत जल्दी हो जाते हैं। हमने अपनी अपनी जेब में रखी हुई है मोहरें, हमने फतवे भी रखे हुए हैं और मोहरें भी रखी हुई हैं, और जहां चाहते हैं, जहां बैठते हैं, हम वो वहां पे तस्दीक कर देते हैं कि मुलजम से मुजरम का सफर बनाने में हम लोग बिल्कुल 1 मिनट नहीं लगाते। अभी डॉक्टर आसिम की बात की, मैं इम्तियाज गुल साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूं, आपका भी करता हूं, कि जब डॉक्टर आसिम साहब को पकड़ा गया, क्या क्या अल्फाज नहीं कहे गए कि ये जी 452 अरब का बजट किसी सूबे का नहीं होता मेरे भाई। कहा गया इतनी करप्शन कर ली, और उसमें जो पीपल्स पार्टी की क़यादत है वो मुलव्वस है। आज 20 महीने के बाद डॉक्टर आसिम की बेल हो जाती है, फिर वो 2-2 घंटे खताब करने वाला चौरी निसार जो बड़ा हीरो बनता है, वो बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है, आपने मवाद सामने लेकर नहीं आता है। अच्छा, अब आपने कहा, आपने शुक्रिया तो अदा, आप बिल्कुल कंटिन्यू रखिएगा, मैं एक वजाहत करना आपने इम्तियाज गुल साहब का भी शुक्रिया अदा किया, मेरा भी शुक्रिया अदा किया। मेरा ख्याल है आप इम्तियाज गुल साहब का नुक्ता समझे नहीं। वो कह रहे थे कि आप बड़े संगीन नौयत के इल्जामात लगाते हैं लेकिन साबित नहीं कर पाते मसलहतों के तहत। उन्होंने तो यह भी कह दिया कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और हमारी पॉलिटिकल एलीट और हमारी गवर्नमेंट जो है वो मसलहत का शिकार हो जाती। ये नुक्ता उठाया उन्होंने। मैंने नहीं, मैं और बात कहना है। उन्होंने, मैं उस फिक्र को अप्रिशिएट किया जिसमें उन्होंने कहा कि इम्तियाज बड़े इल्जामात थे अरबों रुपए के, लेकिन साबित नहीं हुए। मैंने तो उसको, बाकी तो उन्होंने जो बात कही, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं मेरे भाई कि ऐसे कहें कि जो लोग हम टीवी पे बैठते हैं, हमें जाके अदालत की कुर्सियां संभाल लेनी चाहिए, उन जजों की जगह बैठना चाहिए जिन्होंने डॉक्टर आसिम की जमानत ली है। अच्छा, वो ये मैं पहले भी सुनता रहा, इमरान खान साहब ने भी कहा, मीडिया पे भी कहा जाता रहा, ये मुकमका हो गया नून लीग का जो डॉक्टर आसिम की जमानत हुई है, मुकमका हो गया जो शर्जील मेमन की जमानत हुई है। इसका मतलब है कि हमारा मुकमका जमानत अदालत ने ली है, जज साहब ने ली है, हमारा मुकमका अदालत के साथ हुआ ना। तो ये तो अगर पीपल्स पार्टी ये बात कर रही होती तो कब की कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट आ चुकी होती। दूसरी बात, उजैर बलोच, मैं आपको पहले कह चुका हूं, उजैर बलोच को जब हमने लियारी ऑपरेशन शुरू किया था, आपने खुद कहा अपने इंट्रो में कि पीपल्स पार्टी ने उसको डिसोन किया। पीपल्स पार्टी ने कहा ये हमारा कारकुन भी नहीं है। उसके खिलाफ सबसे पहले ऑपरेशन वजीर आला सिंध ने ऑपरेशन का आगाज ही उसके गढ़ से किया। आज भी मैं आपके प्रोग्राम में लेकिन मैं क्या करूं उन तस्वीर का जिसके अंदर उजैर बलोच साहब कुरान पेश कर रहे हैं, जिसमें उजैर बलोच साहब की दस्तार बंदी हो रही है, जिसमें साबिक चीफ मिनिस्टर साहब कायम अली शाह साहब उनके साथ खड़े हैं, जुल्फकार मिर्जा साहब जो कभी आपके साथ हुआ करते थे वो उनके साथ शीरो शक्कर हो रहे हैं। मैं मतलब अब क्या कहूं उन राब्तों का, उन प्लेजेंट, मेरे ख्याल में जी मेरे ख्याल में इसका जवाब मैं पहले दे चुका हूं आपको जी। आपने दोबारा क्वेश्चन रिपीट किया है। नहीं, क्वेश्चन मैंने रिपीट नहीं किया, तस्वीर की जी मैंने आपकी बात, अगर तो किसी को तस्वीर की बुनियाद पर जी, अगर तो किसी को तस्वीर की बुनियाद पर सजाए मौत देनी है और उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा करना है, अगर तो किसी को फोटो की बुनियाद पर गाली देनी है और उसको कहना है कि ये भी उसके जुर्म में मुलव्वस है, मैं आपको पहले ये कह चुका हूं, उजैर बलोच या कोई और इवन काली भेड़े हर जगह पे मौजूद हैं, वो फौज में भी मौजूद है, वो आप साफी भाई हैं मेरे, आप में भी कहते हैं एक मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है, उसमें जर्नलिस्टों में भी मौजूद है, आपके जजेस में भी मौजूद है, आपके ब्यूरोक्रेट्स में भी मौजूद है, सियासतदानों में भी मौजूद होंगे। वो इल्जामात बता दीजिए फौजी जर्नैलों के खिलाफ और सहाफियों के खिलाफ जिनमें भत्ताखोरी हो, जिनके अंदर चाइना कटिंग हो, जिसके अंदर अगवा बराए तावान हो, जिसके अंदर कत्लो गारत गरी हो, जिसके अंदर दहशत गर्दी हो, वो वाले इल्जामात भी बता दीजिए फिर। फैसल, मैंने आपको बात ये की थी कि अच्छे बुरे लोगों की बात की थी, अच्छे बुरे लोगों की। अब सहाफी में बहुत सारे लोग हैं जो ऐसे आए हैं जो आप खुद कहते हैं तो हमसे तल्लक नहीं, वो ब्लैकमेलिंग करते हैं, उस फैक्टर में बात कर रहा हूं। अच्छा, करप्शन के हवाले से फौज में से लोगों को निकाला गया, उनका ट्रायल हुआ, जजेस में से निकाला गया, ब्यूरोक्रेट्स में से निकाला गया, नैब के आपके सामने मामला। अच्छा, मैं आपको जो बात फिक्रा कहना चाह रहा हूं, उजैर बलोच
उसके खिलाफ जो कार्रवाई हो रही है, मैं आपको लफ्ज बोल चुका हूं, जो पाकिस्तान का नहीं है वो किसी और का क्या हो सकता है मेरे भाई? मैं कर्नल साहब, जब कार्रवाई उनके खिलाफ हो रही है, सपोर्ट कर रहे हैं। नहीं, एक फिक्रा क्या लेने दें। बोल लीजिए। तो खुदारा पीपल्स पार्टी के साथ उसको जोड़ने की ये कोशिश ना करें। अगर आपके पास कोई ऐसे शवाहिद मौजूद हैं जिसके अंदर हमारी लीडरशिप की कोई ऐसी वीडियोस आ गई हैं या ऐसे उसको अहकामात आ गए हैं कि तुमने वहां से भत्ता लेना है, तुमने फलां बंदे को कत्ल करना है, तुमने पाकिस्तान की जासूसी करनी है, तो मेरे भाई वो कम से कम चला देंगे ना आप, तो फिर मैं भी मुतमिन हो जाऊंगा, पूरा पाकिस्तान भी मुतमिन हो जाएगा। बातों के जरिए मीडिया ट्रायल और टारगेट किलिंग नहीं होनी चाहिए। मेरा गुजारिश सिर्फ मेरी इतनी है। हमने देखिए, सवाल उठाना हमारा फर्ज है। जो हमारे पास शवाहिद मौजूद है हम स्क्रीन के ऊपर चला रहे हैं, तो अगर हम देख के भी बात ना कर सकें बसरा साहब, तो फिर तो बस हमने काम कर लिया अपना। नहीं जी, मैंने और बात की है। ठीक है, मैं आपकी बात समझ गया। आप कह रहे हैं कि ताल्लुक ना जोड़ें। वहां पे मौजूद थे, वजीर आला साहब वहां पे मौजूद थे, तो हमें आप फांसी के तख्ते पे लगा दें, या हमारे ऊपर इतनी बड़ी चार्जशीट मीडिया में आप लगा दें कि वो उसने जो जराइम किए हैं, फर्ज करें जो अभी उसके मुतल्लिक आ रहा है कि उसने मुखबरी की है, वो मुखबर है या पाकिस्तान का गद्दार है या वो दहशतगर्द है। आप मैं बस सब आता हूं आपकी तरफ। कर्नल साहब, अबेटमेंट का एक लफ्ज होता है आर्मी एक्ट के तहत। अगर ट्रायल के दौरान उज़ैर जान बलोच साहब, जैसे पहले अभी मीडिया के ऊपर खबरें आ रही हैं कि वो नाम ले रहे हैं पीपल्स पार्टी वाले लोगों का कन्फेशन के अंदर, उनका क्या रोल होगा ट्रायल के अंदर? सिर्फ उज़ैर जान बलोच का ट्रायल होगा? ये बिल्कुल उसी तरह है जैसे गुलभूषण जादू को पकड़ा गया तो उसने पूरा एक नेटवर्क डिस्कवर किया। वो नेटवर्क जब पकड़ा गया तो उसके खिलाफ तायीदी शहादत भी आ गई। इसी तरह उज़ैर बलोच अब कस्टडी में है, उसकी एविडेंस इकट्ठी होगी और कुछ की हुई है उन्होंने, उसके बाद उसकी रिपोर्ट, उसके बयान भी होगा। और अगर उस बयान के अंदर वो कुछ लोगों के बारे में ये इंकशाफ करता है कि वो उन्होंने उसको सपोर्ट किया, उसको बाहर ले जाने में फैसिलिटेट किया जिससे वो बाहर चला गया, या जो भी उसका ऑपरेशन शुरू होते के दौरान दे दिया गया और उसने माना कि जी मुझे ये सब कुछ किया गया है, और उसकी अगर तायीदी शहादत हुई तो सब पर अबेटमेंट, जो आर्मी एक्ट का सेक्शन अबेटमेंट है, वो उसके ऊपर लाजम आएगा। और अबेटमेंट की अबेटमेंट की भी उतनी सजा है जितनी ओरिजिनल जुर्म की सजा है। यानी कि जो उज़ैर साहब को सजा मिलेगी, वो अबेटमेंट की, अबेटर की वही सजा है, उनके अबेटर्स जो हैं उनको भी वही सजा होगी अगर वो एविडेंस को उनके खिलाफ आई तो। ठीक है, देखना अभी तो केस अभी तो सिर्फ ये डिस्क्लोज हुआ है, और उसके बाद आर्मी ने अपना एक टाइम फ्रेम है जिसके अंदर उन्होंने उसका चार्ज फ्रेम करना है, उसको कोर्ट में पेश करना है। क्या स्टिपुलेटेड टाइम क्या है इसके अंदर? कम से कम 32 डेज के अंदर ट्रायल जो है वो कमेंस हो जाना चाहिए। ठीक है जी। और कंक्लूड जब खत्म होना है तो ज़ाहिर एविडेंस जो उसको राइट मिलेगा डिफेंस का, अपने लिए गवाही लाना चाहेगा वो ले आएगा, और अगर वो ले आता है और उसके खिलाफ अबई आ जाती है और वो खुद ही पेश करता है कि ये फलां मेरे फैसिलिटेटर थे, तो फैसिलिटेटर्स को आज भी मिलिट्री कोर्टों में जो डेथ पेनल्टी की सजा हुई वो फैसिलिटेटर को इसी एक्ट के तहत हुई है। अच्छा, इम्तियाज गुल साहब ने बड़ा जबरदस्त नुक्ता उठाया, कह रहे थे कि मसलहतों का शिकार हो जाते हैं इस किस्म के केस में। आसिम साहब का, अयान अली साहिबा का केस का उन्होंने जिक्र देखा जाए तो हम अगर पूरे पाकिस्तान की जुडिशियल हिस्ट्री को देखें और हालात को देखें, जिस तबाही से आज हम दो चार हैं, उसकी बुनियादी वजह यही है कि हमारे यहाँ एक अशराफिया का तबका है, वो जितना बड़ा भी जुर्म करे, चाहे वो आइन को अब्रोगेट करे, उसको गार्ड ऑफ ऑनर के तहत बाहर भेज दिया जाता है। और उसके अलावा भी देख लें, अयान अली का केस देख लें, अयान अली का केस रावलपिंडी में जनरल मुशर्रफ को दिया था, उनको बाहर भेजा उनको। हाँ, अयान अली का भी देख लें, अयान अली का केस पिंडी में 2 दफा उसकी बेल रिजेक्ट हुई और फिर रातों रात केस लाहौर ट्रांसफर हो गया। ये आज तक किसी को नहीं बताया गया कि केस किस कानून के तहत पिंडी बेंच से लाहौर बेंच में ट्रांसफर किया गया। ट्रांसफर क्यों हुआ? चीफ जस्टिस साहब की अथॉरिटी किसकी? हाँ, ये दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। किसी ने नहीं पूछा कि जनाब वो किस कानून के तहत वहां ट्रांसफर हुआ, उसके बाद वहां उसकी बेल भी होगी। वो पैसे लेने भी नहीं अदालत में आई, वो जो उनसे रिकवर हुए थे। और हर जगह एक नया स्टैंस है, वो पैसे फिर गवर्नमेंट ने जब्त कर लिए। अच्छा, वो पैसे जब्त हुए हैं? जी बिल्कुल, क्योंकि उस पैसे सबूत जो है वो इस वक्त सुलाखों के पीछे है। क्योंकि उस तारीख में उनका कोई बंदा वहां पेश नहीं हुआ साबित करने के लिए ये पैसा जेन्युइन। क्योंकि अगर वो मानती ये पैसा मेरा है, तो एक और अगला क्वेश्चन राइज होना था कि $2 करोड़ या जितना पैसा था वो कैसे आया। तो उन्होंने इससे बेहतर हाल ये सोचा कि इसको वसूली न किया जाए, वो पड़ा रहने दे। वो जाहिर है किसी स्टेज पे जब हालात बेहतर हो जाएंगे फिर एक दरखास्त दे दी जाएगी। वाह वाह वाह, क्या जबरदस्त। और हमारे यहाँ आप देख लें, पिछली पूरी हिस्ट्री देख लें, जब तक अशराफिया, जो हमारे मुल्क की अशराफिया, चाहे उसका तल्लक किसी जमात से हो, किसी महकमे से हो, जब तक इक्वल ट्रीटमेंट नहीं होता ना, इंसाफ मुल्क के अंदर अमन अमान बहाल हो ही नहीं सकता। ठीक है, मैं एक नाज़िन छोटा सा है जिसके अंदर उज़ैर जान बलोच साहब जो लियारी गैंग वॉर के हवाले से जाने जाते थे,
پیپلز امن کمیٹی کے حوالے سے جانے جاتے تھے، ان کو ڈائریکٹلی آرمی جو ہے کسٹڈی میں لے لیتی ہے، تو یہ ایک نئی پریسیڈنٹ بھی سیٹ ہو رہی ہے یہاں پہ، کیا کہتے ہیں آپ؟ اب اللہ کرے کہ ایک نئی مثال قائم ہو اور یہ مثال دوسروں کے لیے پھر عبرت کا باعث بھی ہو اور اپنے منطقی انجام تک بھی پہنچے، لیکن مجھے خدشہ ہے کہ ایک بار پھر اس کو ایک بارگیننگ چپ کے طور پہ استعمال کیا جائے گا سیاسی مصلحتوں کے لیے۔ ٹھیک ہے، وہ آپ ایک ایسے ملک میں جہاں پہ انٹیگریٹی کا خودداری کا بڑا شدید کرائسس ہے، جہاں پہ وکیل مدعی اور ملزم کے وکیل مل کے کیس کا تیا پانچا کر دیتے ہیں، جو بڑے بڑے وکیلوں نے خود ہمیں نجی طور پہ یہ باتیں بتائی ہیں کہ کس طرح وہ فیصلے کرواتے ہیں، کس طرح وہ تاریخیں طے کرواتے ہیں۔ اسی کا اطلاق سیاستدانوں پہ بھی ہوتا ہے، پھر کئی ججوں پہ بھی ہوتا ہے۔ تو اس میں بڑا معاملہ پاکستان میں گھمبیر ہو گیا ہے، جہاں پہ تمام حتمی مطمع نظر لوگوں کا، خاص طور پہ اشرافیہ کا، وہ ہے اثر و نفوذ ایوان ہائے اقتدار تک۔ اس کے لیے وہ کچھ بھی کر گزرنے کو تیار رہتے ہیں، چاہے وہ پارٹی اے ہے، چاہے پارٹی بی ہے، چاہے پارٹی سی ہے۔ تو اس میں مجھے لگتا ہے کہ یوں ہی جو حالات جس نہج پہ پہنچ گئے ہیں، تو اس سے غالباً میں تو اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ آئندہ آنے والے کئی برسوں تک ہم یوں ہی ٹیلی ویژن پہ یہ بحثیں کرتے رہیں گے، جبکہ اشرافیہ اپنے انداز سے آئین کو توڑتے مروڑتے رہیں گے۔ آپ نے سابق صدر کا انٹرویو دیکھا ہوگا گزشتہ دنوں میں ایک بڑے چینل پہ، جس میں وہ اس انداز میں گفتگو کر رہے ہیں کہ وہ کوئی سابقہ صدر نہیں لگتے بلکہ کالج کے اسٹوڈنٹ لگ رہے ہیں۔ جو انداز خطابت تھا ان کا، اور بالکل ویسی جیسے انہوں نے کوئی جون 2015 میں میرا خیال ہے ایک تقریب میں جو باتیں کی تھیں فوج کے حوالے سے، اور پھر اتنا دم نہیں تھا کہ ملک میں رہتے، اور یہاں سے پھر چلے گئے اور سال کے بعد واپس آئے۔ تو چاہے یہ ہیں چاہے دوسری پارٹیوں کے رہنما ہیں، سب نے یہ سمجھ رہے ہیں کہ اپنی ان کی کوئی جاگیر ہے جہاں پہ وہ پیسوں کی مدد سے اپنا ہر کام کروا سکتے ہیں۔ یہی اشرافیہ بار بار آپ کو دیکھا ہوگا کہتے ہیں کہ جی اگر ہمارے خلاف کوئی ثبوت ہے تو آپ عدالتوں میں چلے جائیں۔ بھئی کون سی عدالتوں میں چلے جائیں؟ وہی عدالتیں جن کے کئی جج بکے ہوتے ہیں، جس میں مدعی، جیسے میں نے پہلے کہا، دونوں اطراف کے وکیل آپس میں ملا کے تاریخیں بڑھواتے ہیں اور کیسوں کا فیصلہ کرواتے ہیں۔ تو یہ وہ عدالتیں بھی، وہ قانون بھی انہی اشرافیہ کے لیے بنیادی طور پہ استعمال ہو رہے ہیں، ان کے تحفظ کے لیے۔ ٹھیک ہے، کرنل صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ امتیاز گل صاحب، آپ نے بہت بہتر بات کی کہ جو ہمارے ہاں جو اشرافیہ ہے نا، اس کے قریب تو کوئی قانون بھی حرکت نہیں کہتا۔ ابھی میں کیس ہے بڑا ریسنٹلی کہ ہمارے ایک جج صاحب ہیں، انہوں نے ایک کیس نہیں 68 کیسز میں فیصلہ محفوظ کیا اور 2 سال تک فیصلہ محفوظ کیے رکھا۔ یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بدترین فیصلہ ہے۔ ایک جسٹس صاحب نے 2 سال سے زیادہ عرصے تک 68 کیسز کا فیصلہ محفوظ رکھا، اور جب اس کے خلاف کہا گیا کہ جناب آپ کے خلاف ریفرنس ہم نے دائر کیا، تو بغیر فیصلہ سنائے انہوں نے کیس کسی اور بینچ کو ٹرانسفر کر دیا 2 سالوں کے بعد۔ آپ اندازہ لگائیں ان میں سے کتنے لوگ تھے۔ لیکن کرنل صاحب، وہ کوئی جج صاحب خود سے تو نہیں کیس ٹرانسفر کر سکتے؟ نہیں، وہ خود انہی کے، وہ چیف جسٹس تھے۔ اچھا، وہ چیف جسٹس صوبے کے چیف جسٹس تھے، یہ تو چیف جسٹس کا وہ اختیار چیف جسٹس صاحب کے پاس تھا، اور 2 سال تک انہوں نے فیصلہ نہیں ہونے دیا۔ انہوں نے کہا یہ میرے جب تک میں بیٹھا ہوں نہیں، جب ریفرنس دائر ہوا تو انہوں نے فوراً ٹرانسفر کیا، ڈیسیژن بھی نہیں دیا۔ ٹھیک ہے۔ اور دوسری بات ایک اور میں بڑی اہم بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو گرینڈ حیات ہے، کانسٹیٹیوشنل ایونیو کے اوپر ایک بہت بڑی بلڈنگ بن گئی، تمام قوانین کو وائلیٹ کر کے، تمام قواعد و ضوابط کو وائلیٹ کر کے۔ اور وائلیٹ کرنے والے کون تھے؟ اس میں ایک جناب سابق چیف جسٹس ہیں، ایک نیوی کے سابق چیف کمانڈر ہیں سندھیرا صاحب، ناصر الملک صاحب ہیں، سابق سیکٹری ہیں، اور کتنے عہدیدار ہیں، اور اس میں جناب ہمارے عمران خان صاحب بھی۔ اب آپ دیکھیں جس ملک کے اندر اشرافیہ کانسٹیٹیوشنل ایونیو میں۔ کرنل صاحب، آپ نے یہ بہت ہی ایک عجیب قسم کا ایشو یہاں پہ ٹیک اپ کر دیا ہے۔ میں اس کو ڈسکس بھی نہیں کر سکتا، میں رہ بھی نہیں سکتا۔ اس میں دیکھیے جو خریدنے والے ہیں ان کو تو یہ معلوم غالباً نہیں تھا نا کہ معاہدے میں کیا لکھا ہوا ہے۔ 100 صفحات پر مشتمل معاہدے ہوتے ہیں۔ اب مجھے بھی اگر اس میں کوئی اٹریکشن نظر آئے گی کہ یہ ایک بڑی بلڈنگ بن رہی ہے تو میں بھی وہاں چلا جاؤں گا، مجھے اس سے کیا سروکار ہے؟ نہیں امتیاز گل صاحب، جو دنیا کا قانون ہے وہ بتاتا ہوں میں، ہر جگہ لکھا ہوتا ہے مشتری ہوشیار باش، کہ خریدار جو ہے
कल मैं कोई चोरी की गाड़ी खरीद लूं और मैं कहूं जी स्टोलन प्रॉपर्टी मुझे लेकिन पता ही देखिए ना नहीं था। कर्नल साहब, वो शाहराए दस्तूर थी ना, तो इस शाहराए मुल्क के दस्तूर- अंदर तो ये दस्तूर इतना को तो बड़ा- वायलेट आप करना देखें, या इम्तियाज ट्रैम्पल साहब, करना कोई बड़ी बात नहीं है। ये इतना बड़ा हादसा शाहराए दस्तूर पर पेश आया, 200 गज ये सुप्रीम कोर्ट बुनियादी, से। मैं समझता हूँ कि ये बुनियादी कसूर सीडीए का है कि उन्होंने फैसल भाई, इस तरह इसको अलाउ मैं बसा साहब आपको भूला नहीं, हम जरा वो एक और क्योंकि वायलेशन की और अशराफिया की और मिली भगत की बात हो रही थी, तो कर्नल साहब भी नहीं रह सके उसमें। हमें ये बताइए कि आप क्या समझते हैं, इसमें अप्रूवल नहीं होनी चाहिए थी इंटीरियर मिनिस्ट्री की, बसरा साहब वफाकी हुकूमत की, उजैर बलोच साहब के केस के हवाले से आपने तो ये बिल पास किया था ना मिलिट्री कोर्ट्स का। पहले तो इल्ज़ामात हम जो चार्जशीट है वो पीपल्स पार्टी पे है उज़ैर बलोच के हवाले से, जो मैं सुन पा रहा हूँ अभी तक तीनों दोस्तों को, और टाइम भी मुझे मुनसिफाना नहीं दिया जा रहा, ये तो बड़ी ज्यादती है। अगर मैं आपका टाइम तोल के निकालूं तो सबसे ज्यादा निकलेगा। बहुत बोले जी, सुनिए जी फैसल जी जी प्लीज। फैसल भाई, गुजारिश पहली तो ये है कि ये बड़ी अच्छी डिबेट हो रही थी कि पाकिस्तान में ताकतवर के लिए कोई कानून नहीं है। पाकिस्तान में सारे कवानीन गरीब के लिए हैं, सारे कवानीन पिसे हुए तबकों के लिए हैं। ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है, इस बात से दोनों भाइयों से मैं एग्री करता हूं। अगर मैं आपको थोड़ा सा मिसाल दे देता हूं, परवेज मुशर्रफ, उसने पाकिस्तान का आइन तोड़ा, उसकी सजाए मौत है। क्या कर लिया यहाँ की अदालतों ने? उसको भेज दिया, शादियाने बजा के मुल्क से बाहर चला गया। अदालतों ने फैसिलिटेट किया जनाब, अदालतों ने फैसिलिटेट किया, जरा आगे बात में फैसिलिटेट किया। अब आगे चलिए, पनामा का केस मियां नवाज शरीफ के खिलाफ क्या हो गया? 2-2.5 महीने हो गए। अब आप हमें जरदारी साहब का केस भी बताएंगे बसरा साहब? उसके कागजात कहां गए थे? फर्क बताने लगा आपको जी, आपको मैं फर्क बताने लगा हूं कि अगर कोई चीज महफूज है पाकिस्तान के अंदर, वो सिर्फ पनामा का फैसला महफूज है जो मियां साहब का है। अब जरा मैं थोड़ा सा आपको मैं क्यों कह रहा हूं कि कवानीन ताकतवर लोगों के इनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। अब जरा यानी कि मुस्लिम सियासी जमातों में भी मियां साहबान के लिए और कवानीन है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए और कवानीन है। मिसाल के तौर पर शहीद जुल्फकार अली भुट्टो को तख्तादार पे लटका दिया गया, जुडिशियल मर्डर हुआ। बाद में एक जज ने कहा हमारे ज़मीर पर बोझ है, हमने एक आमिर के हाथों तख्तादार पे लगा दिया एक बंदे को। अच्छा, शहीद बीबी को 12 साल अदालतों में बच्चों के लिए कभी इधर कभी उधर, कोई इंसाफ नहीं, कोई जमानत नहीं। जरदारी साहब तो 13 साल जेल में रहे भाई, जमानत तक नहीं मिलती हमें। मुझे बताइए, जरदारी साहब के खिलाफ, मोहतरमा साहिबा के खिलाफ, नवाज शरीफ साहब के खिलाफ, मुशर्रफ साहब के खिलाफ, तो ये तो एक मिसाल बन गई ना, बड़ी अच्छी मिसाल दी है आपने बसरा साहब। फैसल मेरी बात मुकम्मल। अच्छा, उसके बाद आप जरा देखें, हमारी असेंबलियां बहाल नहीं होती, मियां साहबान की असेंबलियां फौरी बहाल हो जाती हैं। मियां साहबान के, मैं सिर्फ आपको बताना ये चाहता हूं, पाकिस्तान में भी पीपल्स पार्टी इतना मजलूम तबका है। अगर पनामा का केस हमारे खिलाफ होता, कब सरकार मजलूम तबका है। शर्जील मेमन साहब को अभी आपने जो है ताज कुशाई की उनकी, आप डॉक्टर आसिम साहब का इतना बड़ा केस था, अब वो आप कहते हैं कि सारा का सारा कितनी ज्यादती कर रहे हैं आप। देखिए, अब मुझे अफसोस हुआ है फैसल, अब मुझे अफसोस होने लगा है। क्यों मैं कहता हूं, आप ये कहना चाहते हैं कि डॉक्टर आसिम ने जो जमानत ली, अदालत ने मुकमका कर लिया डॉक्टर आसिम के साथ। शर्जील मेमन की आपने मिसाल दी, शर्जील मेमन तो इंसाफ की बात कर रहा हूं। आप कह रहे हैं ना कि पीपल्स पार्टी को इंसाफ नहीं मिला कभी, मैं तो कह रहा हूं आपको तो इंसाफ सुन ले, आपके मुताबिक तो इंसाफ आ गया ना। नहीं, गलत बात हो रही है, गलत बात हो रही है। सुन ले, वो कहते हैं खुद ही मुदई, खुद ही मुनसिफ। दौरे हुकूमत में 5 साल मुकम्मल क्यों नहीं हुआ? यार मुझे एक बात तो कर लेने दे, दरमियान में फिर आप बोल पड़ते हैं भाई। ये कर्नल साहब ने बड़ा अच्छा एक मिसाल दी। वो कहते हैं मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के मर्डर का मुकदमा क्यों नहीं आप पूरा कर सकी पीपल्स पार्टी? मैं इसका जवाब देता हूं, इसका जवाब, वो कहते हैं ना खुद ही मुदई, खुद ही मुनसिफ, किसे वकील करूं, किससे मुंसफी चाहूं। और भाई आप हमारे खिलाफ तो आप वकील भी बन गए, मुदई भी बन गए, और आपने फैसला भी सुना दिया। अब आपने बीबी के केस की बात की, बीबी का केस अदालतों के अंदर पड़ा हुआ है। अब तमाम के तमाम सबूत 4 इन्वेस्टिगेशंस होने के बाद अदालतों में है। अच्छा, उसको तो अदालतें उसका फैसला करने नहीं जाती अदालतें, चूंकि हमारा केस है, वो हमारे हक में होना है, इसलिए हमारे फैसला नहीं दिया जा रहा। आसिफ अली जरदारी साहब ने शहीद भुट्टो का रेफरेंस दिया सुप्रीम कोर्ट में, उसको तो जजेस हाथ नहीं लगाते। और भाई मैं फिर आपको गुजारिश ये करना चाहता हूं कि यहां पर पीपल्स पार्टी के खिलाफ जो टारगेट किलिंग होती है, चूंकि हम बड़ा सॉफ्ट टारगेट हैं, हमने जो पता है कि हमारा जीना मरना इस धरती माँ के साथ है, हमने कौन सा भागना है, हमने कौन से मुआहदे लिखने हैं। हमने अभी जरदारी साहब की बात कर रहे थे, इम्तियाज गुल साहब या कोई और दोस्त कर रहा था, भाई वो कुछ पाकिस्तान से चले गए, उन्होंने क्या प्रोपेगेंडा था,
फौज के खिलाफ बढ़ के राहील शरीफ और साहब के पाकिस्तान जाने के छोड़ बाद चले गए। वापस आ गए थे, यही हुआ था ना? बिल्कुल आ गए थे राहील शरीफ साहब, देखिए गए तो ये भी फिर गलत बात वापस हो आए। रही है। इसका मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि जो मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी जी, स्टाफ वो है, टाइम खत्म हो उनके गया, साथ बसा साहब। आसिफ अली जरदारी साहब का मुकमुका है। बसा साहब, आप ये कहना चाहते हैं फैसल के जो टाइम खत्म हो गया। मैं ना फैसल आप ये कहना चाहते हैं कि मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो बाजवा साहब हैं, उनके साथ जरदारी साहब का मुकमुका है, इसलिए वापस आ गए हैं। पता नहीं खुदा जी, का खौफ माने यार। अब अल्लाह बेहतर जानता है। कुछ लोग कहते हैं कि आप लोगों का नहीं, फिर अभी एक और बात हुई, अभी एक के और बात, साथ है, अयान अली की बात कुछ कर रहे लोग थे। कहते हैं किसी और के साथ है, हमें नहीं पता किसके साथ मुकमुका है। नहीं बसा साहब, हमने कोई इल्जाम नहीं लगाया इस हवाले से। एक फिक्रा और कहना, एक फिक्रा जी। अभी अयान अली की बात हो रही थी, कितने जुल्म की बात है। उसकी अदालत, वो जेल में रही, हमारी क़यादत के साथ उसको जोड़ा जाता रहा, क्या सबूत है उसके हमारे खिलाफ और हमारी क़यादत के खिलाफ? चलें ठीक है, वो पैसे आप सही कह रहे हैं, उधर ही पड़े रह गए। बिल्कुल ठीक है। शौकत बसरा साहब, कर्नल रिटायर्ड इनामुर रहीम साहब का वकील होना और अगर वो इम्तियाज वकील गुल होंगे वो जुर्म है। साहब, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आप तमाम लोगों का। नाज़रीन, प्रोग्राम की डिस्कशन आपने सुनी, इनकंक्लूसिव रही होगी। हमारे मेहमान भी यही कह रहे हैं कि ऐसे केसेस इनकंक्लूसिव ही रह जाते, नतीजा नहीं निकलता। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।